अस्सलाम वालेकुम, मैं शाहिद हुसैन हूँ। दुआ ज़हरा केस के हवाले से आपको अपडेट करना है, इसलिए कि दुआ ज़हरा को कराची मुंतकिल कर दिया गया है। रात गए मुंतकिल किया गया था और उसके बाद फिर पुलिस की जानिब से दुआ ज़हरा और ज़हीर को कराची पहुँचते ही अलग अलग कर दिया गया है। इस वीडियो में आपको बताना है कि दुआ ज़हरा को रात में कहाँ रखा गया था और इस वक्त कहाँ है, और उसके बाद जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो ज़हीर को कहाँ रखा गया है, किस अदालत में पेश किया जाएगा, और उसके बाद फिर आज की जो डेवलपमेंट है वो क्या हो सकती है, सारी इसमें वीडियो में रखूँगा। क्योंकि गुज़श्ता रोज़ जब पुलिस ने बताया था कि भावल नगर के इलाके चिश्तिया से दुआ ज़हरा को बाजियाब कराया गया है, बाहिफाजत बाजियाब कराया गया है, तो उसके बाद कुछ वीडियोज़ और तस्वीरें जारी की गई थी और उसके बाद फिर तकरीबन कोई 12 से 14 या 16 घंटे के करीब लगे हैं पुलिस को कराची पहुंचने में, और उसके बाद फिर यहाँ कराची पहुंचते ही दोनों को अलग अलग कर दिया गया है। रात को तकरीबन कोई 3:30-4 बजे या 4:15 बजे के करीब यहाँ पुलिस पहुँची थी और बाहिफाजत तरीके से, और मेरी इतलात के मुताबिक, और बनता भी नहीं है कि अब तक ज़हीर पे किसी किस्म का कोई तशद्दुद या कोई ऐसी चीज़ नहीं की गई जिसकी वजह से कोई इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी हो या उसके गैर कानूनी कोई इक़दाम उठाया गया हो, यानी कि बाहिफाजत तरीके से यहाँ मुंतकिल किया गया है। और उसके बाद फिर बाकायदा तौर पर ज़हीर को कराची की सेशन अदालत जो शर्की की है, जिसमें जुडिशल मजिस्ट्रेट हैं, जहाँ पे पहले जो ज़हीर से मुतल्लिक जो केस है ज़ेर समाअत है, जिसमें निकाह खान और गवाह जो है पेश किए जा रहे हैं, और उनका 2 दफ़ा पहले रिमांड भी हो चुका है, यानी कि 2 दफ़ा रिमांड में तौसीह भी हो चुकी है। तो उसी केस में ज़हीर को बाकायदा तौर पर पेश किया जाएगा, और उसके बाद फिर जो पुलिस का कहना है कि दुआ ज़हरा का भी जो है वो बयान रिकॉर्ड कराया जाएगा कि वो दुआ ज़हरा मुस्तकबिल के बारे में क्या कहती हैं, दुआ ज़हरा अपने फ्यूचर के बारे में क्या सोचती हैं। इससे पहले कि जब ये सारा मामला हुआ तो ना सिर्फ हमने देखा कि बाज़ाबी के बाद दुआ ज़हरा के जो वालिदैन हैं उन्होंने, बल्कि सिंध हुकूमत ने भी पुलिस के इस इक़दाम को, पुलिस की जो काविश थी, पुलिस की जो मेहनत थी, उसको खुशाइन करार दिया है। और उसके बाद फिर मैं नासिर हुसैन शाह साहब का भी स्टेटमेंट देख रहा था, जिसमें उन्होंने कहा कि ये वो गैंग है, ये वो तरीक़ाकार है जो स्मगलर जो है वो लड़कियों को, इस तरह मासूम बच्चियों को बहला फुसला के जो वो ले जाते हैं, शादियों का बहाना बनाते हैं, उसके बाद फिर इनको शादी करने के बाद कुछ अर्से बाद जो है वो बाकायदा तौर पर फ़रोख्त कर दिया जाता है। इसी तरह ये अमल भी जो है वो आया है। और मेरे साथ असगर उमर भी साहब आ चुके हैं, चूँकि हमने कोशिश की कि आपको जो है कुछ तफसीलात रखें। सर, सिटी कोर्ट में आज भी हड़ताल है, तकरीबन 6ठा रोज़ है, वर्किंग डे, और जो मेरी इतलात हैं उनके मुताबिक दुआ और ज़हीर को जो है जुडिशल मजिस्ट्रेट, जिनके पहले जो है वो अदालत में जहाँ पहला केस चल रहा है, यानी कि 2 मुलजमान को पेश किया जाता है, वहाँ पेश किया जाएगा। एक तो ये है कि ना अब भी, आज भी ना साइलिन को वकला की जानिब से अंदर दाना दिया जा रहा है, और ना ही जो अदालती अमला है जो केसेस की कार्रवाई चलाता है उनको जो है अहाता अदालत ना कोर्ट रूम के अंदर दाखिल होने दिया जा रहा है, यानी कि आज भी मुकम्मल तौर पर सिटी कोर्ट्स में तालेबंदी है। तो एक तो ये है कि दीगर मुलजमान के साथ साथ इस केस में कितना आज असर पड़ेगा, क्या रिमांड हो सकेगा, नहीं हो सकेगा, क्योंकि पुलिस का ये भी कहना है कि ज़हीर का बाकायदा तौर पर रिमांड हासिल किया जाएगा और उस केस में तहकीकात की जाएगी जो उसके खिलाफ यहाँ कराची में पहले से दर्ज है। नहीं, शायद मुश्किल सूरत हाल है कि अदालत में पेश किया जाएगा, लेकिन इसमें किसी गवाह की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जजों ने बाइकाट नहीं किया, जजेस मौजूद हैं और पुलिस को पेश करना है। एक ताला खुलवा कर किया जा सकता है या मजिस्ट्रेट बाहर आकर भी कर सकते हैं, अदालत हर जगह अदालत होती है। बहुत हाई प्रोफाइल केस है, लेकिन हम ये से नहीं कह सकते कि बहुत सिंपल मामला है, कुछ गैर मामूली इक़दाम करना होंगे, क्योंकि इस वक्त वहाँ पर जो है सिटी कोर्ट में गैर मामूली सूरत हाल है, और ख़ास तौर पर इसी अदालत में, इसी ज़िला में, क्योंकि ये ज़िला शर्की का मामला है, कोरंगी का, और ये इसका इलाके का ताल्लुक़ है, तो इसको डीजे ईस्ट ही डील करते हैं, और इनके खालिद शाहानी के ख़िलाफ़ ही वकला का स्पेसिफ़िक एहतजाज है कि उनसे लोगों को शिकायत है वकला को। तो सूरत हाल बहुत गंभीर है, बहुत संगीन भी है, और यहाँ पर तो हमने देखा कि वकला के जज्बात बहुत मुश्तइल हैं। वो वहाँ से सिटी कोर्ट से बल्कि यहाँ आके उन्होंने हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस के चैम्बर का भी घेराव किया था। शाहानी साहब चूँकि रुखसत पे जा चुके हैं, 1 माह की हो सकता है कि सूरत हाल को कंट्रोल किया जाए, लेकिन हमें जिन वकला से हमारी बात हुई वो इस वक्त बहुत बरहम है। वो कहते हैं कि कोई एक तरफ़ा कोई मुकम्मल तौर पर, हतमी तौर पर फ़ैसला आना चाहिए था कि गलती किसकी है, और हमें ये छुट्टियों का और आर्जी हल नहीं चाहिए, हमें मुस्तकिल हल चाहिए। तो ये एक मुश्किल सूरत हाल है। लेकिन दूसरी तरफ दुआ ज़हरा का मामला हम देखते हैं
کہ شروع دن سے ہی ان کے والدین نے جس طریقے سے اس کو میڈیا پر لے کر آئے ہیں، اور پھر اس کے بعد وہاں پر پنجاب گئی، KPK گئی، کشمیر تک کا بھی ہمیں اطلاع ملی کہ مظفر گڑھ گئی ہیں، اور پھر ہمیں یہ صدرن پنجاب سے یہ ملی ہیں، تو وہ پھر 16 افراد کا جیسے بتایا گیا CTD کی طرف سے ہائی کورٹ میں کہ 16 افراد کو حراست میں لیا گیا تھا، 3 کو پوچھ گچھ کے بعد چھوڑ دیا گیا تھا، 1 کی ضمانت ہوئی تھی، تو 12 افراد میں سے کسی نے یہاں رہنمائی کی، تو یہ تو سامنے آتا ہے کہ کوئی ایک منظم مافیا ہے جو اس کے پیچھے کام کرتی ہے، لیکن پولیس اس کا اظہار کرتے ہوئے ابھی تک انکاری تھی، لیکن اب جو اس کی صورتحال آئے گی پیپر پر، ریمانڈ پیپرز پر اور کاغذات میں جو آئے گی تو صورتحال کو سمجھنا آسان ہوگا، لیکن اب ہمیں اور آپ کو انتظار کرنا ہوگا کہ سٹی کورٹ کے حالات کیسے ہیں، اسی کے مطابق یہ کارروائی اب آگے بڑھے گی۔ آپ کا بہت شکریہ۔ ویسے کچھ وکلا رہنماؤں سے میری بات ہوئی تھی تو ان کا کہنا تھا کہ میڈیا کے دوست، یعنی کہ میں یا کچھ اور میڈیا کے دوست اگر چلے جائیں تو ان کو احاطہ عدالت میں داخل ہونے کی اجازت ہوگی، لیکن اس کے علاوہ عدالتی عملہ، پولیس، کوئی سائلین یا کوئی اور جو کیس چلانے کے لیے آئے گا ان کو جو ہے وہ کسی بھی صورت سٹی کورٹ کے احاطے میں داخل ہونے کی اجازت نہیں ہے۔ دوسرا، گزشتہ رات جو میری اطلاعات ہیں اس کے مطابق دعا اور ظہیر کو جب یہاں پہنچایا گیا تو AVCC کا جو ہیڈ کوارٹر ہے گارڈن کے علاقے میں، ظہیر کو علیحدہ کرنے کے بعد وہاں منتقل کیا گیا ہے، اور وومن جو تھانہ ہے دعا کو وہاں الگ منتقل کیا گیا ہے۔ اب تک نہ کسی کے اوپر کوئی تشدد ہوا ہے، نہ ہی کوئی کسی قسم کا کوئی ٹارچر کیا گیا ہے، اور نہ ہی کوئی جو انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے وہ کسی قسم کی گئی ہے۔ والدین نے بھی خاص طور پر اس معاملے کو ویلکم کیا ہے کہ ان کی بیٹی جو ہے وہ صحیح سلامت واپس آ گئی ہیں، اور اس کے بعد پھر جو کارروائی ہوگی اب وہ قانون کے مطابق، چونکہ پہلے بھی انہوں نے قانون کی پاسداری کی ہے اور اب بھی وہ قانون کے مطابق جو کام ہوں گے وہ کریں گے، یعنی کہ مقدمات کا اندراج ہونا ہے یا ملزم کو جو اس کا عمل ہے یا اس کا فعل تھا اس حساب سے اس کو سزا دلانی ہے، یا اس کے بعد پھر وہ مافیاز جو اس کے پیچھے تھے ظہیر کے، اس مافیاز تک پہنچنا ہے، کس طرح ان کے خلاف کارروائی ہونی ہے، کیونکہ اگر یہ مافیاز بڑے پیمانے پر اگر ظہیر کے پیچھے نہ ہوتے، اس کی پشت پناہی نہ کر رہے ہوتے تو شاید یہ 52 دن لگے ہیں، تو یہ 52 دن نہ لگتے اس کی بازیابی کے لیے، کیونکہ سندھ ہائی کورٹ کے احکامات، پولیس اور صوبے کی جو حکومت ہیں ان کی مکمل طور پر ایفیشنسی کے باوجود اتنی تاخیر اس لیے ہوئی ہے کہ نہ صرف اس میں سرگرم وکلا بلکہ دیگر ایسے نام نہاد مافیاز بھی شامل تھے جو ان کو مکمل طور پر پروٹیکشن فراہم کر رہے تھے، مکمل طور پر جو ہے وہ مخبریاں کر رہے تھے پولیس کی اور حکومت کے جو اقدامات تھے، اور ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کیا جا رہا تھا۔ بہرحال یہ بڑی اہم اور انتہائی بڑی ایفیشنسی پولیس کی ہے کہ جنہوں نے باحفاظت طریقے سے، آپ نے دیکھا ہوگا جب بازیاب ہوئے تصویریں اور ویڈیوز بھی سامنے آئیں تو ان کو بالکل طریقے سے جو ہے وہ یہاں منتقل کیا گیا ہے، کسی قسم کا کوئی تشدد یا ایک ملزم والا اب تک جو ہے کوئی رویہ نہیں رکھا گیا ہے۔ بہرحال ہم کوشش کریں گے دوبارہ جائیں سٹی کورٹ، اور اس کے بعد پھر ریمانڈ ہوگا، کب ہوگا، کس طرح ہوگا، اس ساری صورتحال سے بھی آپ کو آگاہ کریں گے، لیکن اب دعا زہرا اور ظہیر کا جو مستقبل ہے وہ دعا زہرا کے اسٹیٹمنٹ سے وابستہ ہے۔ سندھ ہائی کورٹ میں 2 رکنی بینچ 10 جون کو سماعت کرے گا، کیس پہلے سے مختص ہے، اگر قانونی طریقہ کار دیکھا جائے کہ کیس کی فوری سماعت کرنی ہے، جلدی کرنی ہے، اور دعا زہرا سے اس کا پوچھنا ہے فیوچر کا کہ وہ کیا چاہتی ہے، یعنی کہ پہلے جس طرح نمرا کا ہوا اسی طرح ہوگا یا نہیں ہوگا، کہ وہ کہتی ہے نہیں میری عمر 18 سال ہے، والدین نے کم بتائی ہے، تب بھی میڈیکل بورڈ تشکیل ہوگا، اور اس کے بعد پھر میڈیکل بورڈ کی رپورٹ آنے کے بعد ہی اس کی کارروائی ہوگی، اور تب تک اس کو شیلٹر ہوم بھیجا جا سکتا ہے۔ اگر دعا زہرا کے کہتی ہیں کہ نہیں اس کے ساتھ زبردستی ہوئی تھی، اس کو بہلا پھسلا کے لے گئے، جعل سازی کی گئی، اس کو اغوا کیا گیا، جس طرح کے الزامات ہیں، تو اس کے بعد پھر وہ اب کہاں جانا چاہتی ہے، تو جس طرح اگر وہ کہے گی کہ مجھے والدین کے پاس جانا ہے تو تب بھی ان کو عدالت جو ہے والدین کے پاس جانے کی اجازت دے سکتی ہے، لیکن قانونی طریقہ کار یہ ہے کہ درخواست گزار چونکہ دعا زہرا کے والدین ہیں تو ان کو پہلے فوری سماعت کی استدعا کے لیے درخواست دینی پڑے گی، یعنی کہ اگر آج درخواست دائر کرتے ہیں تو ہو سکتا ہے کل تک کے لیے نوٹس ہوں یا دوپہر تک کی بھی کارروائی ہو سکتی ہے، لیکن یہ ہے کہ اب تک فی الحال جو بتایا گیا ہے کہ ان کو پہلے جوڈیشل مجسٹریٹ جو شرکی ہیں ان کے پاس پیش کیا جائے گا، اس کے بعد پھر اگلا جو لاحمل ہے وہ اس سے آگاہ کیا جائے گا۔ اس سلسلے میں دوپہر میں یا جو مزید پیش رفت ہوتی رہے گی آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔